मदीना मुनव्वरा में हजरत अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर में, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला क़याम फरमाया, इससे अक़ीदत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ईमान अफरोज दास्तान पुरतासीर वाबस्ता है। कहते हैं यमन का हुक्मरान शाह तबा असद बिन कर्ब कब्ल अज इस्लाम ममालिक शर्किया को फतह करने निकला तो उसका गुजर मदीना तैयबा से हुआ। उसने अपने बेटे को यहाँ खलीफा मुकर्रर किया और खुद मुहिम जुई के लिए रवाना हो गया। उसके जाने के बाद अहले मदीना ने उसके बेटे को कत्ल कर दिया। उसे खबर हुई तो इंतकाम लेने के लिए मदीने वापस आया और कत्ले आम शुरू कर दिया। यहूदी उलमा जो उसके साथ थे उन्होंने उसे समझाया कि वो इस शहर को तबाह करने का इरादा तर्क करते, क्योंकि ये शहर हिफाजत इलाही में है। उन्होंने कहा, हमने इस शहर के औसाफ हमीदा तौरात में पढ़े हैं और ये नबी आखिरुज़्ज़मा का दारुल हिजरत है। शाह तबा के दिल पर गहरा असर हुआ, ईमान लाया और नबी अकरम के ज़हूर से 7 सदियां कब्ल आपकी रिसालत की गवाही दी। मैं गवाही देता हूँ, बेशक अहमद अल्लाह के रसूल बरहक हैं। अगर मेरी उम्र ने वफा की और उनकी आमद तक जिंदा रहा तो मैं जरूर उनका मोइन और मददगार बनूंगा। आपके लिए अपनी मोहब्बत व अकीदत का इजहार एक आलीशान 2 मंजिला घर की सूरत में किया। उसने एक खत उलमाए मदीना के सुपुर्द किया और वसीयत की कि ये घर उसने आखिरुज़्ज़मा नबी की मेजबानी के लिए तामीर करवाया है। वो जब भी दारुल हिजरत आए तो इसी घर में ठहरेंगे। उसने कहा, अगर मैं जिंदा ना रहा तो ये खत आखिरी नबी की बारगाह में मेरी तरफ से पेश कर दिया जाए। उलमाए यहूद में से एक को इस घर का मुतवल्ली बनाकर चाबी उसके सुपुर्द कर दी गई। जमाना गुजर गया। हजरत अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु इसी खुशनसीब आलिम की नस्ल में से थे और हुजूर के जमाने में शाह तबा के तामीर करदा घर में मुकीम थे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने क़याम के लिए इसी घर को पसंद फरमाया। हजरत अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने शाह तबा का खत, जो नस्ल दर नस्ल उनके पास महफूज था, सरकार रिसालत की खिदमत में पेश किया। हजरत अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जिंदगी भर इश्क रसूल की वो लाजवाल दास्तान रकम की जो आशिकान रसूल के दिलों को हमेशा गरमाती रहेगी। तुर्क सलातीन की तामीरात में उनका जज्बा ईमानी पूरी आबोताब से झलक रहा है। 980 हिजरी में सुल्तान सलीम सानी ने मस्जिद की तामीर की। हुजरे अनवर का गुंबद निहायत खूबसूरत बनवाया, उसे मुनक्कश रंगीन पत्थरों से मुज़य्यन किया और आबे ज़र से गुलकारी करवाई। मस्जिद नबवी के हवाले से सुल्तान महमूद खान और सुल्तान अब्दुल मजीद का दौर अहम तरीन और यादगार है। इन तामीरात का दौर 1233 हिजरी से 1277 तक मुहीत है। 1233 हिजरी में सुल्तान महमूद ने रोज़ा अक़दस के गुंबद को अस्सर नौ तामीर करवाया। 1255 हिजरी में उसने गुंबद पर सब्ज रंग करवाया, जिसकी वजह से इस खूबसूरत गुंबद का नाम ही गुंबद खजरा पड़ गया, जो अहले ईमान के लिए फिरदौस नजर है। अल मुहर्रिक हुकूमत ने मस्जिद नबवी की तामीर नौ के फैसले से आलम इस्लाम को आगाह किया और साथ ही ये ऐलान भी किया कि मुसलमान अहले हुनर जहां कहीं भी हैं वो तुर्किया पहुंचे। अहले हुनर की सहूलत के लिए सल्तनत उस्मानिया के सफारत खानों को खुसूसी अहकामात जारी कर दिए। अहले फन को हर किस्म की सहूलतें बहम पहुंचाने की हिदायत दी गई। अकीदतमंद तुर्कों ने अहले हुनर के लिए कुस्तुनतुनिया में खुसूसी बस्तियां बसाईं। जब कई बरस के बाद माहिरीन की मतलूबा तादाद दुनिया के कोने कोने से कुस्तुनतुनिया पहुंच गई तो सुल्तान बस्ती में तशरीफ लाए और कहा कि हर अहले फन अपने एक बेटे या किसी लायक शागिर्द को अपना फन पूरी तवज्जो से सिखाए। हुकूमत ऐसे बच्चों को हाफिज कुरान बनाने के साथ साथ
شاہ سواری کا فن بھی سکھائے گی۔ اس منصوبے کے لیے 25 برس کا عرصہ دیا گیا۔ تربیت پانے والے معصوم بچوں کے ذہن میں یہ بات پہلے ہی ڈال دی گئی کہ بڑے ہو کر انہیں اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد کو تعمیر کرنا ہے۔ جب یہی بچے اپنے فن میں معجزے تخلیق کرنے کے قابل ہو گئے تو اہل ہنر کا یہ کارواں سوئے مدینہ روانہ ہوا۔ حرم سے چند میل دور ان کی رہائش کے لیے بستی بسائی گئی۔ یہ بستی بیر عثمان کے پاس تھی، جو موجودہ کنگ فہد اسپتال سے کچھ فاصلے پر ہے۔ ترک عہد کی یادگار مسجد کی تعمیر سلطان عبد المجید خان کے دور میں ہوئی۔ نئی بنیادوں پر مسجد نبوی کی تعمیر کا آغاز 1233 ہجری میں ہوا اور تکمیل 1277 ہجری میں ہوئی۔ مسجد کی تعمیر انتہائی پاکیزہ ماحول میں شروع ہوئی۔ ماہرین اور مزدور باوضو ہو کر تلاوت کلام پاک کرتے ہوئے برسوں اپنے کاموں میں مشغول رہے۔ فن تعمیر میں ید طولہ رکھنے والے ماہرین نے اپنے فن کی بلندیوں کو چھو لیا۔ زہد و تقوی کے پر تاثیر اور نورانی ماحول سے تعمیر کو انمول بنا دیا۔ یہ تعمیر آج بھی اہل ایمان کے دلوں کو ایسا سکون عطا کرتی ہے کہ الفاظ جس کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ مسجد سرخ پتھروں سے بنائی گئی تھی۔ مسجد کی منقش چھت کو سہارا دیے ہوئے سرخ ستون کاندھے سے کاندھا ملائے ہوئے اس طرح کھڑے ہیں جس طرح سرخ جوڑوں میں ملبوس طلسماتی دور کی کوئی مخلوق جشن حیرت منا رہی ہو۔ سال ہا سال سے یہ مبہوت ستون اپنی پائیداری کا اعلان کر رہے ہیں۔ سرخ ستونوں کے اوپر والے حصے پر سنہری رنگت کی جھالریں خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتی ہیں۔ ان سنہری تشتریوں سے بل کھاتی ہوئی محرابیں بلند ہو کر اور پھر آہستہ آہستہ جھک کر بھی دوسری جانب سے آنے والی مشتاق محرابوں سے مل کر محراب کی تکمیل کرتی ہیں۔ ان محرابوں پر نظر پڑتی ہے تو دیدہ زیب چھتیں انسانی نظر کو اپنی جانب متوجہ کر لیتی ہیں۔ چھتوں اور دیواروں پر نقاشی کے وہ محیر العقول نقش ثبت ہیں جن کو دیکھ کر عقل انسانی دنگ رہ جاتی ہے۔ سبز اور سرخ پس منظر میں سنہری حروف کی خطاطی اپنی مثال آپ ہے۔ لفظوں کے آئینوں کے پیچھے خطاطوں اور قلمکاروں کا احساس گہرائی ہنوز جھلملا رہا ہے، جو دیکھنے والوں کو ماضی کے خوبصورت عہد فنون میں لا کھڑا کرتا ہے۔ اہل ہنر نے اپنے فن پاروں میں خون جگر سمو کر مسجد کی صورت میں ایسا نادر شاہکار تخلیق کیا ہے جو رہتی دنیا تک ان کی محبت و عقیدت کی یاد دلاتا رہے گا۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا قرینہ بدل جائے گا، سر جھکانے کی فرصت ملے گی کسے، خود ہی آنکھوں سے سجدے ٹپک جائیں گے، ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر
ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں،